प्रोग्राम बरमला में अब बात करेंगे काफ लीग की जनरल काउंसिल के इजलास के हवाले से। चौधरी शुजात हुसैन को फारिग कर दिया गया। वजाद हुसैन मुस्लिम लीग काफ के नए सदर मुंतखब किए गए। तारिक बशीर चीमा को भी ओहदे से हटा दिया गया। कामिल अली आगा को पार्टी का मरकजी सेक्रेटरी जनरल लगा दिया गया। तो दोनों का इंतखाब बिला मुकाबला हुआ है। तो वहीं चौधरी शुजात कानूनी और आईनी तौर पर पार्टी सदर हैं। जनरल काउंसिल का जाली इजलास बुलाकर हकीकत को तब्दील नहीं किया जा सकता, ऐसा कहना है तारिक बशीर चीमा का। उन्होंने कहा कि काफ लीग के सदर चौधरी शुजात हुसैन है। तो वहीं चौधरी सालिक की जानिब से पार्टी का इजलास बुलाने का ऐलान भी किया गया है। उन्होंने कहा है कि असल जनरल काउंसिल में भरपूर ताकत का मुजाहिरा करेंगे। जाली इजलास बुलाकर जो नई जो तैनाती हैं वो की गई हैं, जो कि बिल्कुल गैर आईनी है। और तारिक बशीर चीमा की जानिब से कहना था कि आज एक जाली जो है इजलास बुलाया गया और हकीकत को ऐसे तब्दील नहीं किया जा सकता। बहुत जल्द हम असली अपनी ताकत दिखाएंगे, असली इजलास बुलाएंगे। उनकी जानिब से कहना था कि चौधरी शुजात हुसैन ही कानूनी और आईनी तौर पर पार्टी के सदर हैं और काफ लीग के जितने भी संजीदा कारकुनान हैं वो चौधरी शुजात के साथ हैं। और आपको बताएं कि चौधरी सालिक की जानिब से पार्टी का इजलास बुलाने का ऐलान किया गया है। उन्होंने कहा है कि असल जनरल काउंसिल में भरपूर ताकत का मुजाहिरा किया जाएगा। काफ लीग की जनरल काउंसिल ने एक इजलास बुलाया और चौधरी शुजात हुसैन को फारिग कर दिया गया। वजाद हुसैन मुस्लिम लीग काफ के नए सदर मुंतखब किए गए। तारिक बशीर चीमा को भी ओहदे से हटा दिया गया। कामिल अली आगा को पार्टी का मरकजी सेक्रेटरी जनरल लगाया गया। और इसी पर आपको बताएं कि तारिक बशीर चीमा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि चौधरी शुजात हुसैन कानूनी और आईनी तौर पर पार्टी के सदर हैं। जनरल काउंसिल का जाली इजलास बुलाकर हकीकत को तब्दील नहीं किया जा सकता। जितने भी संजीदा लोग हैं वो चौधरी शुजात के साथ हैं। और चौधरी सालिक की जानिब से पार्टी का इजलास बुलाने का ऐलान किया गया। उन्होंने कहा कि असल जनरल काउंसिल में भरपूर ताकत का मुजाहिरा करेंगे और हम अभी नहीं बता रहे, लेकिन इनको सरप्राइज देंगे, इनको बताएंगे कि ताकत किसके हाथ में है। उन्होंने कहा कि काफ लीग की संजीदा क़यादत सारी की सारी चौधरी शुजात हुसैन के साथ है। माहिर कानून आरिफ चौधरी साहब ने हमें ज्वाइन किया है। बहुत शुक्रिया आरिफ चौधरी साहब, आपने प्रोग्राम बरमला में अपना खुसूसी वक्त निकाला। आज एक इजलास बुलाया गया जनरल काउंसिल का जिसमें चौधरी शुजात हुसैन जो हैं वो उनको फारिग कर दिया गया। तो मैं आपसे ये जानना चाहूंगी कि असल में जो इख्तियारात हैं वो किसके पास हैं? देखिए जी, पार्टी जिसके नाम रजिस्टर हुई होगी, जो इलेक्शन कमीशन के पास जिसका नाम होगा वही पार्टी का सरबराह होगा, उसी का इख्तियार होगा। जी, तो सर जो जनरल काउंसिल का इजलास बुलाया गया जिसमें वजाहत हुसैन को मुस्लिम लीग काफ के नए सदर मुंतखब कर दिया गया है, तो फिर कैसे देखते हैं आप इस तैनाती को? देखिए, बात ये है कि जो उनके अपने मेमोरेंडम ऑफ जिस तरह एसोसिएशन होता है, इसी तरह कोई भी पार्टी जो है उसके अपने कवायद और ज़वाबित होते हैं जी। तो वो पार्टी जो है उसने अपने तरीकेकार के मुताबिक उसको किसी को प्रेसिडेंट बनाने का, किसी को अलहदा करने का इख्तियार जनरल काउंसिल के पास होता है। जी जी। अगर वो इख्तियार इस्तेमाल करे तो यकीनन वो हटा सकती किसी को और किसी को प्रेसिडेंट बना सकती है। ठीक। अच्छा सर, ये हमने देखा है कि जो जनरल काउंसिल का इजलास हुआ है उन्होंने चौधरी शुजात को सदारत से हटाया। इससे पहले चौधरी शुजात की जानिब से चौधरी परवेज इलाही और दीगर की रुकनियत मुअत्तल की गई थी। तो अभी आप क्या देख रहे हैं, असल में किसकी रुकनियत मुअत्तल हुई है? देखिए, बात यह है कि ये रुकनियत तो मुअत्तल करना या करवाना जो है बेसिकली ये तो आपको पार्टी के दस्तूर के मुताबिक आपने चलना है जी। वहाँ तरीकेकार एक तय शुदा होता है कि किस शख्स की रुकनियत किस बुनियाद पर कैंसिल होगी और किस तरह कैंसिल होगी जी जी। उसके लिए बाकायदा किसी को शो का नोटिस देना जरूरी होता है। फिर उसका वो कंडक्ट जो है जिसकी बुनियाद पर उसे अलहदा किया जा रहा है या उसकी मेंबरशिप दी जा रही है वो उसका उसे शो का नोटिस देकर उससे पूछा जाएगा, जवाब दिया जाएगा। फिर उसके बाद उसके तरीकेकार के मुताबिक उसे अलहदा किया जा सकता है। अब ये तो मालूम नहीं है कि उन्होंने कोई तरीकेकार इस्तेमाल किया है जो कवायद ज़वाबित के मुताबिक किया है या खुद ही आज खुद
دونوں ایک دوسرے کو پارٹی سے نکال رہے ہیں، لیکن اصل صورتحال کا تو پتہ ان کے دستور کو دیکھ کے لگ سکتا ہے کہ ان کا دستور کیا کہتا ہے۔ اچھا سر، آپ ماہر قانون ہیں، آپ یہ بتائیے گا کہ قانون میں اس کی کیا اجازت ہے؟ قانون اس کو کس طریقے سے دیکھتا ہے؟ کیا صدر ہی صرف کونسل کا اجلاس بلا سکتا ہے، یا پھر جس طرح سے چودھری پرویز الہی کی جانب سے اجلاس بلا کر شجاعت حسین کو فارغ کیا گیا، ایسا بھی ہو سکتا ہے؟ میں وہی عرض کر رہا ہوں نا کہ پارٹی کا جو دستور ہے اس میں یہ ساری چیزیں درج ہوتی ہے کہ کس کو اختیار ہے پارٹی کتنی، جس طرح آپ نے دیکھا نا کہ قومی اسمبلی کا اجلاس بلانے کا اختیار کس کے پاس ہے، اور اگر کسی کے خلاف ووٹ آف نو کانفیڈنس کرنا ہے تو پھر اختیار کتنے ممبر جو ہے وہ جس طرح 20% کریں گے تو پھر وہ ہوگا۔ تو اسی طرح یعنی دستور جو ہے وہ ہر پارٹی کا جو ہے وہ طے کرتا ہے تمام چیزوں کو کہ کون اجلاس بلا سکتا ہے اور کس وجہ سے کسی کی پارٹی کی رکنیت معطل کی جا سکتی ہے یا منسوخ کی جا سکتی ہے۔ تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ دونوں آپس میں ایک دوسرے کو نکال رہے ہیں اور ہر شخص کا دستور کا یہ حوالہ دے گا، الٹیمیٹلی پھر انہیں پارٹی کی رجسٹریشن کے سلسلے میں تو پھر جانا پڑے گا الیکشن کمیشن کے پاس ہی، انہیں بتانا پڑے گا کہ اصل پارٹی کا جس کو وہ تسلیم کریں گے پارٹی کا سربراہ تو وہی ہوگا۔ ٹھیک، ایٹ دی اینڈ الیکشن کمیشن یہ ڈیسائیڈ کریں گے۔ بہت شکریہ ہمارے قانون عارف چودھری صاحب ہمارے ساتھ پروگرام میں موجود تھے، اور ان کی جانب سے یہ کہنا تھا ہر پارٹی کا دستور ہوتا ہے، اس میں قاعدے و ضوابط طے ہوتے ہیں، اس کے مطابق ہی فیصلے کیے جاتے ہیں، اور ایٹ دی اینڈ جب دونوں ہی الیکشن کمیشن کے پاس جائیں گے تو الیکشن کمیشن اس کا فیصلہ کرے گی، کیونکہ جو زیادہ تر اختیارات ہوتے ہیں وہ صدر کے پاس ہوتے ہیں۔ کاف لیگ کی جنرل کونسل کا اجلاس ہوا، چودھری شجاعت حسین فارغ کر دیے گئے، وجاہت حسین مسلم لیگ کاف کے نئے صدر منتخب کیے گئے، طارق بشیر چیمہ کو بھی عہدے سے ہٹا دیا گیا، کامل علی آغا کو پارٹی کا مرکزی سیکرٹری جنرل لگا دیا گیا، اور دونوں کا انتخاب بلا مقابلہ ہوا۔ تو وہیں آپ کو بتائیں کہ اس اجلاس کے بعد طارق بشیر چیمہ کی جانب سے پریس کانفرنس کی گئی، اور ان کی جانب سے پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہنا تھا کہ جنرل کونسل کا جعلی اجلاس بلایا گیا ہے، چودھری شجاعت قانونی اور آئینی طور پر پارٹی کے صدر ہیں اور وہی رہیں گے، اور انہوں نے کہا کہ بہت جلد ہم اپنا اجلاس بلا کر اپنی طاقت کا مظاہرہ کریں گے۔ چودھری صالح کی جانب سے پارٹی کا اجلاس بنانے کا اعلان کیا گیا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ اصل جنرل کونسل میں بھرپور طاقت کا مظاہرہ کیا جائے گا۔ اور آج پروگرام برملا میں ہم نے ڈالر کی کیپنگ ختم ہونے کے حوالے سے بات کی، جس پر ماہر معیشت کا کہنا تھا کہ یہ سخت فیصلہ ہے جس کے ملک پر اچھے اور بہتر جو ہیں وہ ایفیکٹس آئیں گے، اور اس طرح کے فیصلے پہلے بھی کرنے چاہیے تھے۔ ڈالر کو جو روکا گیا تھا جس بھی طریقے سے، اس طریقے سے جو ہے وہ ڈالر کی جو ریٹ ہے وہ رک تو جاتے ہیں، لیکن اس کے جو دیر پا اثرات نظر نہیں آتے۔ کیپنگ ختم کرنے سے مہنگائی کا بھی طوفان آ سکتا ہے، لیکن اس طرح کے فیصلے معیشت کو بہتر کر سکتے ہیں۔ تو دوسری جانب ابھی ہمارے ساتھ ماہر قانون موجود تھے، انہوں نے یہ کہا کہ جو پارٹی کا صدر ہوتا ہے اختیارات اس کے پاس ہوتے ہیں، اور ایٹ دی اینڈ جو پارٹیز ہیں وہ الیکشن کمیشن کے پاس جائیں گی، اور الیکشن کمیشن دیکھے گی کہ اختیارات کس کے پاس ہیں۔ اسی کے ساتھ پروگرام برملا سے آج کے لیے اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔